रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 119 सूरह तौबा। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, इत्तक़ू डरो अल्लाह से, वकूनु और हो जाओ मास्सादिकीन सच्चों में से। अहले ईमान अल्लाह से डरते रहो और सच्चों के साथ रहो। सच बोलने की फ़जीलत और फ़ायदा यहाँ पर बताया जा रहा है, जो हदीस से वाज़ेह है। काब बिन मालिक ग़ज़वा तबूक से जो पीछे रह जाने वालों का किस्सा था, वो बयान करने के बाद कहा करते कि अल्लाह की कसम, मैं नहीं जानता कि अल्लाह ने किसी शख्स को सच कहने की तौफीक देकर उस पर इतना बड़ा एहसान किया हो जैसा मुझ पर किया है, और मैंने उसी वक़्त से लेकर आज तक क़स्दन कभी झूठ नहीं बोला। और अल्लाह ताला ने इसी वजह से इसी बाब में ये आयत उतारी कि ए ईमान वालो, अल्लाह से डरते रहो और सच्चों के साथ रहो। मा काना नहीं था लि अहलिन, रहने वालों में कोई लायक नहीं था, मदीनाती मदीना के, वमन और जो कोई हौलहुम उनके गिर्द थे, मिनल अराबी एराबियों में से, अन यतखल्लफू के वो पीछे रह जाएं, अन रसूलिल्लाहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, वला यरगबू और ना रगबत करें, भी अनफुसिहिम उनकी जानें, उनमें, अन नफ्सिही छोड़कर जान उसकी को, ज़ालिका ये भी अन्नहुम इसलिए कि वो, ला युसीबुहुम पहुँचती उनको, ज़म उन प्यास, वला नसबुन और ना मेहनत, वला मखमसतुन और ना भूख, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, वला यतऊना और नहीं चलते, मौतिअन ऐसी जगह चलने की, यगीज़ुल कफ़ारा के गुस्सा दिलाए काफिरों को, वला यनालूना और नहीं लेते, मिन अदुव्विन नैलन दुश्मन कुछ लेना, इल्ला मगर कुतिबा लिख दिया जाता है, लहुम उनके लिए, बिही इस वजह से, अमलुन सालिह नेक अमल। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला युज़ीउ नहीं ज़ाया करता, अज्रल मुहसिनीन नेकी करने वालों का अजर। तो मदीना के रहने वालों को और जो देहाती उनके आस पास हैं, उनको ये ज़ेबा नहीं था कि रसूलुल्लाह को छोड़कर पीछे रह जाएं, और ना ये कि अपनी जान को उनकी जान से अजीज़ समझें। ये इसी सबब से कि उनको अल्लाह की राह में जो प्यास लगी और जो थकान पहुंची और जो भूख लगी, और जो किसी ऐसी जगह चले जो कुफ़ार के लिए मुअज्जबे गैज़ हुआ, और दुश्मनों की जो ख़बर मिली, उन सब पर उनका एक एक नेक काम लिखा गया। यकीनन अल्लाह ताला मुखलिसीन का अजर ज़ाया नहीं करते। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सफ़र तबूक की मुश्किलात उन्होंने बर्दाश्त की, और मुसलमान उनके बाद अपने घरों में आराम से बैठे रहे और अल्लाह के रसूल की जान से अपनी जानों को अजीज़ तर समझा। तो एक सहाबी अबू खैसमा ख़ायासामीमहा रज़ियल्लाहु भी ग़ज़वा तबूक से पीछे रह गए थे। वो अपने बाग में गए, वहाँ ठंडा साया था। आपकी बीवी ने पानी छिड़क कर ज़मीन को खूब ठंडा किया, चटाई का फ़र्श किया, ताज़ा खजूर के खोशे सामने रखे और ठंडा मीठा पानी भी हाजिर किया। तो ये सामान ऐश देखकर अबू खैसमा के दिल से बिजली किसी एक लहर दौड़ गई। बोले, तफ है इस ज़िंदगी पर कि मैं तो खुशगवार साए ठंडे पानी और बागो बहार के मज़े लूटूं, और अल्लाह का रसूल ऐसी सख्त लू और तपिश और इस सब हालत में परेशानी के आलम में सफ़र कर रहे हों। ये ख्याल आते ही उन्होंने सवारी मंगाई और नेज़ा संभाला और फ़ौरन चल खड़े हुए। ऊँटनी तेज़ हवा की तरह चल रही थी। आखिर लश्कर के पास पहुँच गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर से देखा कि कोई घुड़सवार हवा के दोष पर सवार गर्द उड़ाता चला आ रहा है, और फरमाया, अल्लाह करे ये अबू खुसैमा हो। तो थोड़ी देर में देख लिया कि वो अबू खुसैमा रज़ियल्लाहु ही थे। खैसमा है ख़ायासा, ठीक है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मोमिन मुझे अपनी जान से अजीज़ ना समझे, उस वक़्त तक उसका ईमान मुकम्मल ही नहीं होता। यानी जिहाद के सफ़र में मुजाहिद के हर एक फ़ेल के बदले एक अमल सालेह उसके अमाल में लिख दिया जाता है। फिर चाहे ये फ़ेल गैर इख्तियारी हो, जैसे भूख प्यास को बर्दाश्त करना या थकावट या कोई ऐसी तकलीफ़ उसे उस राह में पेश आ रही हो, तो ये सब उसके नेक अमाल में शुमार होंगे। और चाहे ये फ़ेल इख्तियारी हो, जैसे सफ़र तय करना, दुश्मन से कोई इलाका छीनना या उससे जंग करके कामयाबी हासिल करना, तो ये तमाम काम अल्लाह के यहाँ
इन पर भी अजर मिलेगा। ला वला युनफ़िक़ून और नहीं खर्च करते नफ़क़तन खर्च करना, सग़ीरतन थोड़ा, वला कबीरतन और ना बड़ा, वला यक़तऊन और नहीं काटते वादियन किसी जंगल को, इल्ला मगर कुतिबा लिखा जाता है लहुम उनके लिए, लियजज़ियहुमुल्लाह कि जज़ा देगा उनको अल्लाह अहसना बेहतर मा कानू यामलून इस वजह से जो वो अमल करते थे। तो जो कुछ छोटा बड़ा उन्होंने खर्च किया और जितने मैदान उनको तय करने पड़े ये सब भी उनके नाम लिखा गया ताकि अल्लाह उनके अच्छे कामों का अच्छे से अच्छा बदला दे। तो पहली आयत में गैर इख्तियारी और गैर इख्तियारी फ़ेल के बदले नेक अमाल लिखने का जिक्र किया गया है। तो इस आयत में ख़ास तौर पर उन अमाल का जिक्र है जो इख्तियारी हो सकते हैं और जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह की बुनियाद बनते हैं, यानी ज़्यादा सफ़र, सवारी, असलहा पर जो भी मैसर आ सके खर्च जो वो करते हैं, फिर सफ़र जिहाद पर निकल खड़े होते हैं और अल्लाह उन्हें उन कामों का बेहतर सिला ज़रूर अता फरमाएगा। यानी ये आमाल बुलंद तर दर्जे के साले आमाल हुए। और इसका दूसरा मतलब ये भी हो सकता है कि उन कामों का जो बेहतर बदला हो सकता है वही अल्लाह उन्हें अता फरमाएगा। वमा काना और ना थे लिलमुमिनीन मुसलमान या मोमिन लियन फिरो कि वो निकल जाएं काफ़ा सारे फ़लऊ पस क्यों ला नफ़र ना निकले मिन कुल्ली फ़िरक़तिन हर फ़िरक़े से मिन हम उनमें से ताइफ़तुन एक जमात लिया तफ़क़हू ताकि समझ सकें फ़िद्दीनी दीन में, वलियुनज़िरू और ताकि डराएं क़ौमहम अपनी कौम को, इज़ा रजऊ जब लौट कर आएँ, इलैहिम उनकी तरफ, लअल्लहुम शायद कि वो यहज़रून वो बच जाएं। मुसलमानों को ये नहीं चाहिए कि सबके सब निकल खड़े हों। सो ऐसा क्यों ना किया जाए कि उनकी हर बड़ी जमात में से एक छोटी जमात जाया करे ताकि वो दीन की समझ बूझ हासिल करें और ताकि ये लोग अपनी कौम को जबकि वो उनके पास आएँ डराएं ताकि वो डर जाएं। इस आयत के दो मफ़हूम बयान किए जाते हैं और दोनों ही दुरुस्त है। एक ये कि ये आयत जिहाद से मुतालिक है और इस आयत से ये मालूम होता है कि जिहाद फ़र्ज़ आइन नहीं बल्कि जब इस्लामी हुकूमत की तरफ से जिहाद का ऐलान आम हो जाएगा उस वक़्त फ़र्ज़ आइन होगा, जैसा ग़ज़वा तबूक में हुआ था। तो इस सूरत में जिहाद से पीछे रह जाने वाले गुनाहगार होते हैं फ़र्ज़ आइन की सूरत में। और जब लोगों के लिए ये मुमकिन इसलिए नहीं होता कि बाज़ औक़ात मुसलमानों का एक हिस्सा पीछे रहना ज़रूरी होता है ताकि दुश्मन से हिफाजत कर सकें और कहीं दुश्मन वापस पलट करना आ जाए और अगर आए तो आगे जो हैं वो हथियार लिए खड़े हों। तो इस सूरत में इस आयत का ये माना होगा कि हर बस्ती और हर कबीले के कुछ लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जाना ज़रूरी है ताकि वो उनकी सोहबत में रहकर दीन की समझ बूझ पैदा करें और जब वापस अपने घरों को आएँ तो इन सैकड़ों वाक़यात से मुताल्लिक़ उन लोगों को आगाह करें जो जिहाद पर नहीं गए थे। और अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जंग पर तशरीफ़ नहीं ले गए थे तो जो कुछ पीछे रहने वालों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से दीन की बातें और समझ बूझ सीखी उससे उन लोगों को आगाह करें जो जिहाद पर गए हुए थे। तो इसका जो दूसरा मतलब है, बाज़ उलमा ये कहते हैं कि इस आयत का ताल्लुक जिहाद से नहीं है बल्कि दीन का इल्म हासिल करने से है। यानी तमाम मुसलमान और ख़ास तौर पर जो गाँव के कबीले हैं उनके लिए ये मुमकिन नहीं कि दीन का इल्म और उसमें फ़हम हासिल करने के लिए सब के सब मदीना आप सल्लम के पास चले आते। उस वक़्त ये मुमकिन नहीं था। तो लोगों में दीनी शऊर और समझ बूझ पैदा करने के लिए ज़रूरी है कि हर कौम, हर कबीले, हर बस्ती से कुछ लोग मदीना आ जाएं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत से फैज़ हासिल करें, फिर वो वापस आकर अपनी अपनी बस्ती, कौम, कबीले के लोगों को दीन का इल्म जो है वो पहुँचाएँ ताकि उनकी जहालत दूर हो जाए और सही सही शऊर उनमें पैदा हो जाए। इसके अलावा ये आयत उस वक़्त नाजिल हुई जबकि इस्लाम अरब के अक्सर हिस्से पर गालिब आ चुका था और जो आसपास के कबीले थे वो धड़ाधड़ इस्लाम में दाखिल हो रहे थे, मगर अभी तक उनकी ना जाहली नज़रियात ख़त्म होते थे और ना दीन का अभी हकीकी शऊर उनमें वैसा पैदा हुआ था। तो इस आयत में इल्म की अहमियत वाज़े की गई। बताया गया कि इस्लामी हुकूमत का काम सिर्फ इलाके फ़तह करना नहीं है बल्कि साथ साथ लोगों की जहालत दूर करना भी है। उनकी तरबियत भी उतनी ही ज़रूरी है जितना जिहाद ज़रूरी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, क़ातिलू लड़ो, अल्लज़ीना उन लोगों से, यलूनकुम जो तुम्हारे पास है, मिनल कुफ़ारी काफिरों में से, वल यजिदू और चाहते हैं कि पाएँ, फ़ीकुम तुम्हारे दरमियान, ग़िल्ज़ा सख्ती, वअलमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला मअल मुत्तक़ीन क्या है परहेज़गारों के साथ है। ए ईमान वालो उन काफिरों से लड़ो जो तुम्हारे आसपास हैं और उनके लिए तुम्हारे अंदर सख्ती होनी चाहिए और ये यकीन रखो कि अल्लाह ताला मुत्तकी लोगों के साथ है। यानी अगर ये जंग इस्लाम के रास्ते की रुकावटों को दूर करने या दीगर फितने को दूर करने की खातिर हो तो सबसे पहले अपनी रियासत
سے متصل علاقے کے کافروں سے جنگ کی جائے، پھر اس کے بعد ان سے جو ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، یہ اس لیے کہ اگر متصل علاقے کو چھوڑ کر اگلے علاقے سے جنگ شروع کر دی جائے تو درمیانی علاقے والے کافر مسلمانوں کو آگے اور پیچھے دونوں طرفوں سے حملہ کر کے خطرات سے دوچار کر سکتے ہیں، اور اگر جنگ دفاعی قسم کی ہو تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ اس کا دفاع کرنا چاہیے، یعنی ان سے جان توڑ کر مقابلہ کرنا چاہیے، ان سے نرمی کا برتاؤ بالکل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ایسی سختی سے پیش آنا چاہیے کہ انہیں دوبارہ سر اٹھانے کی جرت نہ ہو سکے۔ تو قرآن کے بعض مقامات پر یہ ایسی آیت آئی ہیں کہ مومنوں کی شان یہ ہے کہ وہ آپس میں تو بڑے رحم دل ہیں اور مہربان ہیں، لیکن کفار کے مقابلے میں ان کے دل کیا ہوتے ہیں؟ سخت ہوتے ہیں۔ وَإِذَا، اور جب ما انزلت اتاری جاتی ہیں سورتن کوئی سورت، فمنہم، تو ان میں سے من جو یقولو جو کہتے ہیں، ایکم کس کو تم میں سے زادت ہو زیادہ کیا، ہی اس نے ایمان اس کے ایمان نے، فاما الذین پس وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے، فزادتہم پس زیادہ کیا ان کو ایمان ان کے ایمان میں، وَلَهُمْ یستبشرون اور وہ خوش وقت ہوتے ہیں، یعنی کہ اور وہ خوش ہوتے ہیں۔ اور جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو بعض منافقین کہتے ہیں کہ اس صورت میں تم میں سے کس کے ایمان کو زیادہ کیا گیا؟ جو لوگ ایماندار ہیں اس صورت نے ان کے ایمان کو زیادہ کیا ہے اور وہ خوش ہو رہے ہیں، یعنی منافق اپنے منافق ساتھیوں سے، یا تو ضعیف الاعتقاد یعنی کہ کمزور عقیدہ رکھنے والے مسلمانوں سے تنزیہ یہ سوال کر کے اپنے باطن کی خباثت کا اظہار کرتے ہیں، جس سے ان کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس صورت میں تو کوئی ایسی چیز موجود ہی نہیں ہے جو ایمان اور یقین میں اضافے کا باعث بن سکتی ہے، یعنی تنزیہ طور پر یہ کہتے ہیں کہ آخر اس صورت نے تمہارے ایمان کو کس قدر زیادہ کیا، بتاؤ تو صحیح، یعنی اس طرح۔ وَأَمَّا الَّذِينَ، اور جو لوگ وہ لوگ جو فی قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے، فزادتہم پس زیادہ کیا ان کو رجسن نجاست، الی رجسہم ان کی نجاست کے ساتھ، وماتوا اور مر گئے، وہم کافرون اور وہ کافر ہیں، یعنی جن کے دلوں میں روگ ہے، بیماری ہے، اس صورت نے ان میں ان کی گندگی کے ساتھ اور گندگی بڑھا دی اور حالت کفر ہی میں مر گئے۔ جب کوئی صورت نازل کی جاتی ہے تو ایک دوسرے کو دیکھنے لگتے ہیں کہ تم کو کوئی دیکھتا تو نہیں، پھر چل پڑتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کا دل پھیر دیا، اور اسی وجہ سے کہ وہ بے سمجھ لوگ ہیں، یعنی کوئی سال ایسا نہیں گزرتا جس میں سال میں 1 یا 2 دفعہ ان کی رسوائی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، ترجمہ دوبارہ دیکھیں، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ یہ ہر سال 1 یا 2 مرتبہ بلا میں پھنسا دیے جاتے ہیں، پھر بھی توبہ نہیں کرتے اور نہ نصیحت پکڑتے ہیں؟ تو یعنی سال کوئی ایسا نہیں گزرتا جن میں سال میں 1 یا 2 دفعہ ان کی رسوائی نہ ہوتی ہو، کبھی ان کی کوئی سازش پکڑی جاتی ہے، کبھی ان کا راز فاش ہو جاتا ہے، کبھی کوئی جنگ آ جاتی ہے جو ان کے ایمان کے لیے آزمائش بن جاتی ہے، تو کبھی یہ لوگ خود ہی بکتے رہتے ہیں جس کی وجہ سے انہیں رسوا ہونا پڑتا ہے، اور کبھی ایسا موقع آتا ہے کہ بجائے سیدھی راہ پر آنے کے وہ مکر و فریب اور جھوٹ سے اس پر پردہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس طرح ان کے دلوں کی نجاست میں دن بدن اضافہ ہی ہوتا رہتا ہے۔ وَإِذَا، اور جب ما انزلت اتاری جاتی ہے یا نازل کی جاتی ہے سورتن کوئی سورت، ناظرہ تو وہ دیکھتے ہیں بعضہم ان میں سے بعض الی بعض بعض کی طرف، هل یراکم کیا دیکھتا ہے تم کو، من احد کوئی، ثم انصرفوا پھر وہ پھر جاتے ہیں، صرف اللہ پھیر دیا اللہ نے، قلوبہم ان کے دلوں کو، بانہم اس لیے کہ قوم وہ ایسی قوم ہے، لا یفقہون جو نہیں سمجھتے۔ اور جب کوئی صورت نازل ہوتی ہے تو ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ بھلا تمہیں کوئی دیکھتا ہے، پھر جاتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دلوں کو پھیر رکھا ہے کیونکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ سمجھ سے کام ہی نہیں لیتے۔ جب کوئی صورت نازل ہوتی تو بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو مسجد نبوی میں بلا کر بطور خطبہ انہیں یہ صورت سنا دیا کرتے۔ اب منافقوں کی مجبوری یہ تھی کہ انہیں اس ایسے اعلان پر مسجد میں جانا پڑتا تھا، اور اپنے آپ سے نفاق کا شبہ دور کرنے کے لیے انہیں ایسی حاضری لگوانی پڑتی تھی، مگر اس کو وہ زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکتے تھے اور چاہتے تھے کہ حاضری لگوانے کے بعد فوراً مسلمانوں سے نظریں بچا کر نکل جائیں، اور ان میں سے اکثر یہی لوگ یہی کچھ کیا کرتے تھے۔ اور جب ان لوگوں نے رشد و ہدایت کی مجلس سے یوں بھاگنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو بھی ویسا ہی بنا دیا، یعنی ہر سال 1 یا 2 دفعہ رسوا ہونے کے بعد انہیں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ہمیں اس رسوائی سے نجات کیسے مل سکتی ہے اور اس کے بجائے عزت کیسے نصیب ہو سکتی ہے۔ تو یہاں پر ان ساری باتوں کا مجموعہ ہے، بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ، اور وہ ایسی قوم ہے جو سمجھتی پھر بھی نہیں ہے۔ لَقَدْ البتہ تحقیق جاءکم آیا ہے تمہارے پاس رسول ایک رسول من انفسکم تمہارے ہی درمیان، عزیزٌ
جو کہ کیا ہے، عزیز ہے، شاق ہے، علیہ اس پر، ما جو، انت تم، ایزا میں پڑھو تم، تکلیف میں پڑھو تم، حریصن یا حرص کرنے والا ہے، علیکم تمہاری بھلائی کا، بالمؤمنین مومنوں کے ساتھ، رؤوف حقیق شفقت کرنے والا ہے، رحیم مہربان ہے۔ تمہارے پاس ایک ایسا پیغمبر آیا ہے جو تمہاری جنس سے ہے، جن کو تمہارے نقصان کی بات گراں گزرتی ہے، اس پر شاق ہے، جو تمہارے فائدے کے بڑے خواہش مند رہتے ہیں، ایمانداروں کے ساتھ بڑے شفیق اور مہربان ہے، یعنی وہ رسول تمہارے ہی قبیلے سے ہے، تم اس کی زندگی بھر کے حالات، اس کے عادات، اس کے خصائل اس سے خوب واقف ہو، اس کی دیانت، امانت، صداقت، ہر شے پر تم شاہد ہو، وہ تمہاری ہی زبان میں گفتگو کرتا ہے، تمہارے لیے یہ باعث فخر اور رحمت کی بات ہے، یعنی جب تمہیں کوئی سختی یا دکھ پہنچے تو ان کی جان پر بن جاتی، اور اسے اس کے دفعیہ کی فکر جو تھی وہ ہر وقت لگی رہتی۔ اس کا دوسرا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ممکن طریقے سے یہ چاہتے تھے کہ امت پر آسانی ہو، آپ جو دین لائے ہیں وہ آسان اور نرم ہے، آپ اپنے کیا کرتے، آپ اپنے طور پر لوگوں کو آسان الفاظ میں ہدایت کی کوشش کرتے کہ کسی طرح وہ ہدایت لے آئیں۔ وہ سب سے زیادہ حریص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی بات تھی کہ لوگ آخرت کے نجات یعنی دوزخ سے بچ جائیں، اور اس کا واحد راستہ یہی تھا کہ آپ پر ایمان لا کر اللہ اور اس کے رسول کے فرما بردار بن جائیں، یعنی رسول کے دل میں تمہاری خیر خواہی اور بھلائی کے لیے خاص تڑپ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ جب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لاتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخت بے قرار ہوتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کیفیت کو قرآن میں بہت بار ذکر کیا گیا ہے، اور پھر کیا فرمایا کہ آپ اگرچہ رحمت للعالمین تھے اور مومنوں کے تو بہت زیادہ ہمدرد تھے اور ان پر مہربان تھے، مومنوں کے حق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صفات کو یہاں جمع کیا، ایک رعوف اور دوسرا رحیم۔ رحم یا مہربانی کا تعلق تو ہر طرح کے حالات میں برابر ہے، لیکن رعوف وہ شخص ہے جس کا دل کسی پر مصیبت یا سختی دیکھ کر فوراً کیا ہو جائے، دکھ جائے، اسے ترس آنے لگے اور اس کی نجات کے لیے وہ رونے لگے، گڑ گڑانے لگے۔ فَإِن تَوَلَّوْا پھر اگر وہ پھر جائیں، فَقُلْ تو پس کہہ دو، حسبی اللہ کافی ہے مجھے اللہ، لا الہ الا ہو نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی ہے، علیہ اس پر توکل تو میں نے توکل کیا، وَهُوَ اور وہ رب العرش العظیم پروردگار ہے عرش عظیم کا، مالک ہے۔ پھر اگر وہ روگردانی کریں تو آپ کہہ دیں کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ یعنی اگر یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور ان کی شفقت، خیر خواہی کی کوئی قدر نہیں کرتے تو جانے دیں، اگر یہ سب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منہ پھیر لیں تو یقیناً اللہ ہی آپ کی مدد کے لیے کافی ہے، اسی پر بھروسہ کریں جو کائنات کی ایک ایک چیز حتیٰ کہ عرش عظیم کا بھی مالک ہے۔